अस्सलाम वालेकुम। आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे और दुआ गो हूँ आप जहाँ भी रहें अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। आप हमारा पहला व्लॉग तो देख चुके हैं कि हम इस वक्त तुर्की के दौरे पे हैं, यानी कि हम इस वक्त अपनी फैमिली के साथ तुर्की के ट्रिप पे हैं और फतिये में इस वक्त मौजूद हैं। तो आज मैं आपको दिखा रही हूँ सेकंड व्लॉग। इसका एक मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुकी हूँ। तो जो भी इंटरेस्टेड हों तुर्की जाने में, वहाँ का माहौल देखने में, वहाँ का रहन सहन देखना, अगर आपको उनका तहज़ीब तमद्दन देखना है तो वो ज़रूर देखें। जिस तरह यहाँ की इमारतें हैं, यानी यहाँ का माहौल है। तो बहरहाल वो इस वक्त जिस इलाके में हम मौजूद हैं यहाँ पे टूरिस्ट एरिया ज़्यादा है। अगर आप कहें कि हमने तुर्की का तहज़ीब या तमद्दन देखना है तो वो यहाँ पे आपको देखने को दूर दूर तक नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा यूरोपियन जो हैं बाशिंदे वो मौजूद होते हैं। वो टूरिस्ट एरिया है सारा, और यहाँ पे आपको हर तर्ज़ ज़िंदगी रखने वाला इंसान जो है वो मिलेगा। तो अगर आप ये कहें कि ख़ास इस इलाके में जाएं और हम देखें कि तुर्की का तहज़ीब और तमद्दन कैसा है, तो वो यहाँ पे आपको दूर दूर तक नज़र नहीं आने वाला। छुट्टियाँ थी तो सोचा हम लोग, क्योंकि इस्तांबुल भी देख चुके थे, अंतालिया भी देख चुके थे, तो इस वक्त हमारा प्लान था कि कोई और सिटी देखा जाए। तो जब हमने बहुत ज़्यादा रिसर्च की, पता चला तो लगा कि ये इलाका भी देखने वाला है। तो बिल्कुल जी, बात बिल्कुल ठीक है कि वाकई ये इंतहाई खूबसूरत इलाका है। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको बताती चलूँ कि ये नहायत पोश इलाका है और इंतहाई महंगा सिटी है, यानी कि पोश सिटी भी है और महंगा सिटी भी है। हमने इस्तांबुल भी देखा है, हमने अंतालिया भी देखा है। उस हिसाब से अगर हम देखें तो ये उन सब से ज़्यादा जो है वो एक्सपेंसिव है। चाहे आप इसकी छोटी से छोटी चीज़ देख लें, या आप यहाँ पे किसी रेस्टोरेंट में जाके देखें, यहाँ आप बीच पे जाके देख लें, यहाँ के आप बाज़ार देख लें। ये जिस तरह आप सामने देख रहे हैं छोटे छोटे बाज़ार होते हैं इनके, जहाँ पे बीच होते हैं, यहाँ पे इस किस्म के इन्होंने लगाए भी होते हैं कि टूरिस्ट जो आए हैं अगर इनको कोई इस तरह की चीज़ चाहिए, जैसे किसी को शूज़ चाहिए, टी शर्ट्स चाहिए, बार होज़े, यानी स्विमिंग के लिए अगर कॉस्ट्यूम वगैरह चाहिए, चाहे वो लेडीज़ हैं चाहे वो मेल हैं, तो सब के लिए यहाँ पे हर चीज़ मौजूद है, लेकिन बहुत ही एक्सपेंसिव है। और अगर आप दूसरे शहरों के साथ इसका मवाजना करते हैं तो आपको लगता है कि ये बहुत ही महंगा इलाका है। और ये बात बिल्कुल ठीक है, क्योंकि हमने जितना भी सिटी फिरा है यहाँ पे कोई घर, कोई ऐसी चीज़ हमें नज़र नहीं आई जो हमें बताती हो कि एक तो वो पुरानी हो या पुरानी तर्ज की हो, या कोई ऐसा हो जहाँ हमें पता चलता जाए कि यहाँ पे बहुत पुराने तुर्की रहते हैं, या उनका अगर आप चाहें कि हम उनका कुछ देखें तहज़ीब से क्या हिसाब किताब है, किस तरह के लोग हैं, तो आप यकीन करें कि यहाँ पे ऐसा हमें कुछ दूर दूर तक देखने को नहीं मिला। ये उन लोगों के लिए सियाहत की बेहतरीन जगह है जो यहाँ पे अपनी छुट्टियाँ गुजारने आते हैं और यूरोप से ताल्लुक़ रखते हैं, क्योंकि उन्हें किसी भी किस्म की, एक तो ये है कि वो शौकीन होते हैं इन चीज़ों के, और ये है कि उनके लिए यहाँ का जो माहौल है, यहाँ की खूबसूरती है, वो बहुत ही बेहतरीन है। तो यहाँ पे वाक़तन अगर आप आते हैं तो आप इन चीज़ों में, कुदरती मनाज़र में गुम होके रह जाते हैं। और ये एक बिल्कुल हकीकी बात है कि ऐसा है, क्योंकि जैसे जैसे हम यहाँ पे देख रहे थे, चाहे वो पहाड़ों का मंज़र हो, सब्ज़ाज़ार किस्म के, ऐसे कह सकते हैं कि इनके जंगल हैं, इंतहाई खूबसूरत हैं। और फिर साइड से जिस तरह आप उनके घरों को देखते हैं, इनकी तामीर देखते हैं, इंतहाई खूबसूरती से हुई हुई है। और कहीं पे भी आपको ऐसा नहीं लगता कि ये शहर कहीं बरसों पुराना है। तो यहाँ पे पैराग्लाइडिंग भी हो रही थी बीच पे जिस दिन हम गए हैं, यानी ये सेकंड डे है। तो हमने यहाँ पे बहुत सी चीज़ें देखी जो हमें अपनी तरफ अट्रैक्ट करती रहीं। तो बताने का मकसद ये है कि अगर आप तुर्की जाते हैं तो यहाँ को भी ज़रूर टच करें, आपको ये इलाका बहुत ही बेहतरीन लगेगा। पुरसकून है बहुत ज़्यादा,
اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر آپ یہاں پہ جاتے ہیں تو آپ واقعی سکون کے لیے جائیں. تو اگر آپ سکون کے لیے جاتے ہیں تو وہ یقین کریں آپ کو یہاں پہ ضرور ملے گا. جس جگہ پہ ہم نے ولا لیا ہے وہ پہاڑیوں کے بالکل اوپر ہے، یعنی کہ اچھا خاصا ہم گھوم گھوم کے جیسے مونال ہوٹل پہ جاتے ہیں اس طرز کی ہیں، اور گھوم گھوم کے ہم اینڈ پہ جب رات کو اگر آئیں تو یقین کریں کہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ رات کو دل جو ہوتا ہے وہ تھوڑا بہت جو ہوتا ہے وہ کہیں نہ کہیں خوف زدہ ضرور ہوتا ہے. تو بہرحال جی بہت ہی خوبصورت ہے. نیکسٹ ویلاگ میں انشاءاللہ تعالی میں آپ کو وہ جگہ دکھاؤں گی، وہ گھر دکھاؤں گی جہاں پہ اس وقت میں رہ رہی ہوں، جو کہ 10 دن کے لیے میں نے بک کیا ہے، اور انتہائی پرسکون ماحول میں آپ کو سارا ارد گرد کا ویو بھی دکھاؤں گی جو کہ بہت ہی خوبصورت ہے. ہماری خواہش ہے کہ ہم یہاں کی ہر چیز دیکھیں. ہم نے یہاں پلان کر رکھا ہے کہ کس دن ہم نے کہاں جانا ہے. تو آج ہمیں یہ تھا کہ آج ہم سب سے پہلے، کیونکہ ہمارے ساتھ چھوٹے بچے ہیں تو ان کو لے کے ہم بیچ پہ جاتے ہیں تاکہ وہ خوش ہو جائیں. اس کے بعد نیکسٹ جس طرح میری پلاننگ بنتی جائے گی میں آپ کے ساتھ ساتھ جو ہیں وہ اپنے ویلاگ شیئر کرتی رہوں گی. اور سب سے بڑی بات تو ایک یہ ہے کہ یہاں پہ آپ یقین کریں کہ جس طرح ہم پہاڑوں میں رہ رہے ہیں یا اوپر دور ہیں تو یہاں پہ ویڈیو اپلوڈ ہونے میں یہاں 1.5 سے 2 دن لگا ہے. حالانکہ یہاں پہ ہم نے جو نیٹ پیکیج ہے وہ بہترین قسم کے خرید رکھے ہیں، لیکن یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ایک طرح کی مجبوری ہے کہ آپ کو فوراً جو ہیں وہ ویلاگ دیکھنے کو نہیں مل رہے. تو باہر اس کے لیے تو میں آپ سے چاہوں گی معذرت، کیونکہ اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے. اور یہ دیکھیں جی اس وقت ہم بیچ پہ موجود ہیں اور ہمیں بھوک لگی ہوئی تھی تو یہاں پہ ہم لینے کے لیے آئے ہیں ڈونر. تو یہ دیکھیں جی یہ بہت ہی مزے کا انہوں نے فریش ڈونر بنایا، اور ہم نے وہاں جی بھر کے جسے کہتے ہیں کھانا کھایا. کھانا کھا کے ہم یہاں سے باہر نکلیں گے، اور دھوپ بہت زیادہ تھی، بچے تھے اور ہمیں چلنا بھی کافی پڑا کیونکہ گاڑی جو تھی وہ یہاں سے بہت دور تھی. ہم نے آج کا آدھے دن سے زیادہ جو ہے وہ ٹائم یہاں پہ سپینڈ کر لیا تھا. ہماری اب واپسی تھی، اور واپسی بھی ایسی تھی کہ اس کے بعد ہمیں یہی پلاننگ بنتی ہے کہ یہاں سے کھانا کھا لیا، اب شام کا کھانا ہم کہاں سے کھائیں. یعنی ناشتہ آج کل ہم گھر پہ بنا لیتے ہیں، بڑا ہی اچھا یہاں ناشتے کا پورا انتظام موجود ہے. بس صرف جو ہے وہ ناشتہ ہی ہم گھر پہ کرتے ہیں. دوپہر کا کھانا ہے یعنی کہ لنچ اور ڈنر جو ہوتا ہے وہ باہر ہوتا ہے، اور جب ڈنر کرتے ہیں تو گھر آتے آتے ہمیں تقریباً 11 بجتے ہیں، اور اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ 12-1 بج جاتا ہے سوتے سوتے. تو بہرحال اس وقت جی ہم آ گئے ہیں ڈنر کے لیے اور سلیکٹ کر رہے ہیں کہ کس نے کیا کھانا ہے. ہم نے جی انہیں اپنا آرڈر دے دیا ہے کہ ہمیں کیا پسند ہے اور ہمارے لیے کیا لایا جائے. تو اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کے ساتھ ایک بات اور شیئر کرتی جاؤں کہ یہاں پہ بہت ہی زیادہ ریسٹورنٹ، چاہے وہ تھائی ہے، چائنیز ہے، اگر آپ نے دیسی کسی ریسٹورنٹ کو ٹچ کرنا ہے تو وہ بھی یہاں پہ ہیں. انڈین اور پاکستانی ریسٹورنٹ بھی ہیں، اگر آپ نے ان کو دیکھنا ہے یا وہ کھانا کھانا چاہتے ہیں تو وہ بھی یہاں سے مل جائے گا. تو ہم جہاں پہ آئے تھے ہم نے اپنا کھانا کیا ختم. یہاں کا یہ والا چیز کیک جو ہے یہ بہت ہی مشہور ہے یہاں کا، یعنی کہ یہ بہت پسند ہے اور میرے گھر والوں کو بھی بہت پسند ہے. ہم لوگوں نے جی بھر کے کھایا، اور یہ تھا کہ یہ ہم نہیں کھانا ہے بھائی، اس کو دوسرا کوئی نہیں چھیڑے. لیکن یہ اس کو پیش کرنے کا طریقہ ایسا زبردست تھا کہ کھانے والا چاہتا تھا کہ اس میں سے کوئی دوسرا ٹچ نہ کرے. تو میرا بھی یہی حال تھا، میں چاہ رہی تھی کہ یہ جو کیک ہے یہ صرف میں اکیلی کھاؤں. یقین کریں جیسا یہ خوبصورت دیکھنے میں لگ رہا ہے اس کا ٹیسٹ بھی اس سے زیادہ اچھا تھا. تو آج کا ویلاگ ہوتا ہے یہاں پہ ختم. ملتے ہیں آپ کو نیکسٹ ویلاگ میں. اپنے پیاروں کا رکھیے ہمیشہ کی طرح خیال. اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر.